माँ का मकाम समझो, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। बाप बीच जन्नत के बीच दरवाजों में से एक दरवाजा है। माँ बाप को राजी करोगे, अल्लाह राजी रहेगा। और माँ बाप के साथ तुम जैसा करोगे तुम्हारा बेटा भी वैसा करेगा। तैयार रहना, तुम तैयार रहो। बाप को तुमने गाली दी है, तुम तैयार रहो, इस गाली का जवाब तेरा बेटा दे। जब तक तुम गाली सुनोगे नहीं तुम्हारी मौत नहीं हो सकती है। गाली सुने बगैर तुम नहीं मरोगे, अल्लाह मरने नहीं देगा, मरने नहीं देगा अल्लाह। एक बेटा अपने बाप का गरीबान को पकड़ा, कोई बात झगड़ा हो गया था, पकड़ा, घसीट के आंगन से निकाला, दरवाजा तक ले गया। बाप बोला, ए बेटा यही शांत, रुके जा रुके जा रुके जा बेटा रुके जा। तो बेटा रुक गया। तो बाप बोला कि बेटा यहीं तक, मैंने भी अपने बाप को कॉलर पकड़ के यहीं तक लाए थे, आज इसका बदला तुमने चुका दिया। इसलिए नौजवानों, अपने माँ बाप की खिदमत करो, अपने माँ बाप की सेवा करो। एक बात याद रखना, बीवी के हुकूक अपनी जगह है, माँ बाप का मकाम बड़ा आला मकाम है। और कुर्बान जाओ, ये वो दौलत है जो एक बार जिंदगी से निकल जाए ना फिर दोबारा नहीं मिलेगी, फिर दोबारा मिलने वाली नहीं है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कुएं तूर पहाड़ पर जाते थे, तो जब माँ इंतकाल कर गई ना, तो अल्लाह ने कहा मूसा अब संभल के आना, संभल के आना। कहा कि या अल्लाह। आप ये इस्लामिक प्रोग्राम निज़ाम हक प्रोडक्शन की जानिब से देख रहे हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर, लाइक और कमेंट करें। पहले तो ये बात आपने मुझसे नहीं कही कि संभल के आना, तो अल्लाह ने कहा कि मूसा पहले तेरी माँ जिंदा थी, दुआ करती थी तेरे हक में, अब तेरी माँ नहीं रही, दुआ कौन करे? बात समझ में आ रही है ना? माँ बाप की दुआएं लो, उनकी बद्दुआएं मत लो, उनके दिलों को मत दुखाओ। अगर तुम कामयाबी हासिल करना चाहते हो, अगर तुम राजा बनना चाहते हो, बादशाह बनना चाहते हो, इंजीनियर बनना चाहते हो, डॉक्टर बनना चाहते हो, प्रोफेसर बनना चाहते हो, अरे माँ की दुआ ले लो, बाप की दुआ ले लो, अल्लाह तेरी तकदीर बदल देगा। मस्जिद नबी में एक दरवाजा है बाबुस सलाम, क्या नाम है? बाबुस सलाम। मस्जिद नबी एक दरवाजे का नाम है बाबुस सलाम। वो एक औरत बाबुस सलाम के दरवाजे से मस्जिद नबी में दाखिल हुई। अल्लाह के रसूल अपने सहाबा के साथ मस्जिद नबी में बैठे हुए, तो वो औरत पे नजर पड़ी जब अल्लाह के रसूल की खड़े हो गए, इस्तकबाल के लिए खड़े हो गए। अस्सलाम वालेकुम अम्मा। अपने कंधे पे चादर थी अल्लाह के रसूल की काली कमली, वो चादर को उतारे बिछा दिया, अम्मा बैठ गए। तो अल्लाह के रसूल जब खड़े हो गए तो सहाबा खड़े होंगे कि नहीं होंगे? अरे भाई बोलो भाई, सहाबा खड़े होंगे ना? तमाम सहाबा खड़े हो गए, लेकिन किसी सहाबा में इतनी हिम्मत नहीं थी कि अल्लाह के रसूल को पूछे कि औरत कौन है जिसके इस्तकबाल के लिए आप खड़े हो गए। तो हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो हिम्मत करके आगे बढ़े और पूछते हैं, या रसूल अल्लाह, ये कौन खुशनसीब औरत है जिसके इस्तकबाल के लिए आप खड़े हो गए और उनके बैठने के लिए अपनी काली कमली को, चादर को आपने बिछा दिया जमीन पर? नौजवानों सुनो, अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते, उमर ए मेरे साहबियों सुनो, यह औरत कौन है? यह औरत मेरी माँ हलीमा है। सुभान अल्लाह बोला था माशाअल्लाह। ये औरत मेरी माँ हलीमा है। ये हलीमा में मुझे दूध पिलाई है। ये रज़ाई माँ थी, अपनी माँ नहीं थी, सगी माँ नहीं थी, सिर्फ दूध पिलाई हुई माँ थी हजरत हलीमा। अपनी माँ तो हजरत आमिना थी। अपनी माँ के शिकम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक। आप ये इस्लामिक प्रोग्राम निज़ाम हक प्रोडक्शन की जानिब से देख रहे हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर, लाइक और उलमा फरमाते हैं कि 5-6 महीने होंगे कि बाप का साया सर से उठ गया। हजरत अब्दुल्ला इंतकाल कर गए, सफर में गए थे, सफर से लौटते हुए इंतकाल हो गया मदीने में। और कुर्बान जाओ 5-6 साल की उम्र अल्लाह के रसूल की हुई, अपनी माँ के साथ में मदीना गए थे। कहाँ गए थे बोलो भाई? इंशाल्लाह मदीना चलेंगे, हाथ उठाएं इंशाल्लाह। कितने लोग तैयार हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। माँ के साथ में मदीना गए और साथ में कौन थी? हजरत उम्मे यमन थी, जो खादिमा खिदमत करने वाली। तो हजरत आमिना मदीना में रही, वहां से फिर मक्का आ रही थी। रास्ते में तबीयत खराब हो गई, काफी तेज बुखार। एक मकाम है मक्का मदीना के दरमियान में, मकाम अबवा, वहां इतनी तबीयत खराब हुई, हजरत आमिना की फिर तबीयत संभली नहीं, इंतकाल कर गई। अब मकाम अबवाही में उनको दफन किया गया। वो कब्र अनवर जो लोग हज करने जाते हैं
الحمدللہ وہ سفر میں زیارت کرنے کے لیے وہ جاتے ہیں وہاں پر. اور قربان جاؤ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب حج کرنے کے لیے آ رہے تھے مدینہ سے مکہ، تو اس جگہ پہ تمام صحابہ کو فرمایا ٹھہرو. سارے قافلے رک گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پہاڑ پر چڑھے جہاں ان کی ماں کی قبر تھی. اس پہاڑ پر چڑھے اور علماء فرماتے ہیں کہ یوں گھٹنوں کے بل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے بیٹھے اور ہاتھوں کو یوں کیا اور یوں ہاتھوں کو کر کے بلک کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماں کی قبروں پہ رو رہے تھے. قربان جاؤ نوجوانوں، ایک بات یاد رکھنا، اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا کاش میری ماں آمینہ زندہ ہوتی، میں عشاء کی فرض نماز پڑھ رہا ہوتا، سورہ فاتحہ تلاوت کر رہا ہوتا، میری ماں آمینہ آواز دیتی بیٹا محمد، تو میں نماز توڑ کر سورہ فاتحہ چھوڑ کر ماں کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتا. ماں باپ کو راضی کرو اور قربان جاؤ. اور قربان جاؤ. اے نوجوانوں، یہ پیغام ہم لوگوں تک پہنچانا تھا. آپ یہ اسلامک پروگرام نظام حق پروڈکشن کی جانب سے دیکھ رہے ہیں. آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر، لائک اور کمنٹ کریں. کہ لوگوں سنو، قربان جاؤ. زندگی کی کوئی بھی حالات آ جائے اپنے ماں باپ کو روٹھنے مت دینا. ماں راضی ہے تو اللہ راضی ہے، باپ راضی ہے تو اللہ راضی ہے. انشاءاللہ ماں باپ کی خدمت کرو گے نوجوانوں. کتنے لوگ تیار؟ ہاتھ اٹھائیں انشاءاللہ. الحمدللہ. بھائی سارا نوجوان تیار ہے. اے پیاری ماں تیرا آنچل ہر ایک آنچل سے اچھا ہے. اے پیاری ماں تیرا آنچل ہر ایک آنچل سے اچھا ہے. اے پیاری ماں آنچل ہر ایک آنچل سے اچھا ہے. لگا دے جو مجھے کاجل ہر ایک کاجل سے اچھا ہے. لگا دے جو مجھے کاجل ہر ایک کاجل سے اچھا ہے. ماں باپ کی خدمت کرو انشاءاللہ. الحمدللہ ثم الحمدللہ. میرے بچوں نوجوانوں وعدہ کرو کہ انشاءاللہ ہم سیکھیں گے. کتنے لوگ تیار ہیں انشاءاللہ؟ ہاتھ اٹھائے. الحمدللہ سارا مجمع تیار ہے. واہ بھائی واہ. اے اللہ ان ہاتھوں کو اٹھوانا میرا کام تھا. اے اللہ ہمارے نوجوانوں کے، ہمارے بزرگوں کے، اے اللہ ان کی زندگی کو بدلنا تیرا کام. ان کے دلوں کو بدل دے. اے اللہ مدرسے میں چاہے وہ مدرسہ ہو چاہے جماعت میں ہو، اے اللہ اسے قرآن سیکھنے کی، دعا سیکھنے کی، اے اللہ کلمہ سیکھنے کی اسے توفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہم سب کو دین کا داعی بنا دے. آمین بولے. سیکھنا ہے، سیکھنے کی کوشش کرنی ہے. آپ دیکھتے نہیں کہ ہمارا چھوٹا بچہ حافظ قرآن ہو جاتا ہے. ہمارا چھوٹا بچہ حافظ قرآن ہو جاتا ہے. نہیں تو وہ زمانہ دور نہیں ہے. اے نوجوانوں یہ افسوس کا مقام ہے، وہ زمانہ وہ دور دور نہیں ہے. اگر یہی غفلت کی نیند ہم لوگ سوتے رہے ایک دن ایسا آئے گا. آپ یہ اسلامک پروگرام نظام حق پروڈکشن کی جانب سے دیکھ رہے ہیں. آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر، لائک اور کمنٹ کریں. کہ کوئی امام نماز پڑھانے والا امام نہیں ملے گا. جنازہ رکھا رہ جائے گا، کوئی جنازے کی نماز پڑھانے والا نہیں ملے گا. یہی حالت رہی. آج ہم لوگ مدرسوں سے اپنی نظروں کو ہٹا رہے ہیں، مدرسے سے نظروں کو ہٹا رہے ہیں. قربان جاؤ. افسوس کا مقام ہے. ان کی دعائیں. بیٹھ جاؤ. دیکھیے ابھی مت آئیے گا، ابھی پیسہ لے کے مت آئیے. بیٹھیے انشاءاللہ. آپ پریشان مت ہوئیے. میں نے پہلے کہا بھائی یہ ٹینشن میرا ہے. آپ سنیے ہم پریشان ہیں پیسہ لے کے. کم دن مجھ سے وہ پھر ہلکا کب ہے ہلکا ہے جب انشاءاللہ. بات ہم موضوع پر آ رہے ہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ.
इस्लामी भाइयों, हमारे चैनल निज़ामे हक प्रोडक्शन को सपोर्ट करें और आप लोगों को हमारी ये पोस्ट पसंद आई हो और अगर आपको इस पोस्ट से कुछ इल्म हासिल हुआ हो तो हमारे चैनल निज़ामे हक प्रोडक्शन को सब्सक्राइब करें और घंटी वाला बटन दबा दें और नीचे दिए गए शेयर बटन को दबा के बराए मेहरबानी इस पोस्ट को शेयर जरूर कर दें और लाइक कमेंट करें। खुदा हाफिज।